अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, अल्लाह रब्बुल इज्जत का बेपनाह करम और एहसान कि उसने हमें और आपको आलमी तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के 32वें आलमी सालाना सुन्नी इज्तिमा के दूसरे दिन की महफिल पाक में शिरकत की तौफीक अता की। मेरा करीम महफिल के सजाने वालों का सजाना और आप तमाम का दूर दराज से यहां आना कबूल फरमाए। अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो बंदा दिन और रात में 50 मर्तबा मुझ पर दुरूद भेजेगा, कल कयामत के दिन मैं उससे मुसाफा करूंगा। और मोहब्बत से कहें, मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, अगर हम किसी इज्तिमा में हो, किसी जलसे या महफिल पाक में हो और इज्तिमा के इख्तिताम पर हमारी और आपकी कोशिश होती है कि हम खतीब साहब से, मौलाना साहब से, इमाम साहब से या मुबल्लिग साहब से या पीर साहब से या शेख साहब से मुसाफा कर लें, हम धक्का मुक्की करके भीड़ को चीरते हुए आगे बढ़कर आने वाले मेहमान से मुसाफा करने की कोशिश करते हैं। और अगर मुसाफा करने का मौका मिल जाए तो हम उसे सआदत समझते हैं। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो दिन और रात में 50 मर्तबा मुझ पर दुरूद भेजेगा, कयामत के दिन मैं खुद उससे मुसाफा करूंगा। और आगे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं जिससे मुसाफा करूंगा उसे अपने हाथों से हौज़े कौसर का जाम भी पिलाऊंगा। आप सोचें कि सिर्फ मुसाफा करके, अगर आपने मुझसे मुसाफा किया, आपने कारी साहब से मुसाफा किया, तो मुसाफा करने के बाद आप दाएं हो जाएंगे, हम बाएं हो जाएंगे, यानी मुसाफे के बाद आप अपने रास्ते चले, मैं अपने रास्ते चला। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो लोग कयामत के दिन मुसाफा करेंगे, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं जिनसे मुसाफा करूंगा उन्हें अपने हाथों से हौज़े कौसर का जाम भी पिलाऊंगा। और यहीं तक बात महदूद नहीं, आगे फरमाते हैं कि मैं जिसे हौज़े कौसर का जाम पिलाऊंगा उसकी शफाअत करा के उसे अपने साथ जन्नत में लेकर जाऊंगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, अब आप सोचें कि मैदाने कयामत में ये बड़े बड़े इनामात अल्लाह हमें अता करेगा और इन इनामात को हासिल करने के लिए कोई बहुत ज्यादा जतन करने की जरूरत नहीं है, बल्कि चलते फिरते उठते बैठते दिन और रात में अगर 50 मर्तबा दुरूद शरीफ की आदत हम बना लें तो 50 मर्तबा दुरूद शरीफ की आदत की बुनियाद हम इन 3 बड़े बड़े इनामात के हकदार हो जाएंगे। अब ये बताइए, दिन और रात में 50 बार दुरूद शरीफ पढ़ना बहुत मुश्किल है या आसान है जी? और कोई शर्त नहीं रखी गई कि फला दुरूद शरीफ आपको दुरूद ताज ही पढ़ना है 50 मर्तबा, आपको दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ना है 50 मर्तबा, कोई कंडीशन नहीं है। आप दुरूद शरीफ जो पढ़ सकते हैं, आपके पास जितना वक्त हो, जितनी सहूलत हो, जितनी आसानी हो, उस एतबार से आप ड्राइव करते करते भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, अपनी फैक्ट्री में काम करते करते भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, आप रास्ता चलते चलते भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, आप दुकान में बैठे बैठे भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, अगर आप सिलाई का काम करते हैं, मशीन चलाते चलाते भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। अगर 50 मर्तबा दुरूद शरीफ की आपने आदत बना ली, अल्लाह कयामत के दिन आपको इन 3 इनामात से मालामाल फरमाएगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, और सिर्फ ये 3 इनामात नहीं, ये 3 तो वो हैं जिसका ऐलान मेरे आका ने फरमा दिया, लेकिन इन 3 इनामात के पीछे हमारे और आपके लिए एक बहुत बड़ा इनाम छुपा हुआ है जिसका ऐलान मेरे नबी ने नहीं फरमाया, लेकिन वो सबसे बड़ा इनाम इसके पीछे पोशीदा है। और वो कौन सा इनाम है आप मुझे बताएं। कयामत के दिन क्या मेरे नबी अपने गुस्ताख से मुसाफा करेंगे? क्या अपने बागी को हौज़े कौसर का जाम पिलाएंगे? क्या बताइए किसी बदअकीदा की माज़अल्लाह मेरे नबी कयामत में शफाअत फरमाएंगे? तो पता चला कि 3 इनामात तो कयामत के दिन मिलेंगे, लेकिन जो दिन और रात में 50 मर्तबा दुरूद शरीफ का आदी बन जाएगा उसके लिए सबसे बड़ा इनाम यह होगा कि वो दुनिया से जाएगा
تو اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا، اور جو دن اور رات میں 50 مرتبہ درود شریف کی کثرت کرے گا وہ کبھی گستاخ رسول نہیں بنے گا، بلکہ وہ زندگی بھر عاشق رسول رہے گا۔ جب عاشق رسول ہوگا، خاتمہ ایمان پر ہوگا، تبھی تو میرے آقا اس سے مصافحہ فرمائیں گے، تبھی تو میرے آقا اس کو حوض کوثر کا جام پلائیں گے، تبھی تو میرے آقا اس کی شفاعت فرمائیں گے۔ اور میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، ایک مقام پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو دنیا میں جتنا زیادہ مجھ پر درود بھیجے گا، قیامت کے دن اتنا زیادہ مجھ سے قریب ہو جائے گا۔ اور محبت سے کہیں میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، ہم اس وادی نور آزاد میدان میں نیکیاں کمانے کے لیے آئے، تو جتنا رب نے موقع دیا زیادہ سے زیادہ نیکیاں لے کر یہاں سے جائیں کہ انشاءاللہ۔ تو میں نے گفتگو کے آغاز میں آپ کو ایک عمل بھی بتا دیا اور ایک وادی نور کا تحفہ بھی آپ تک پہنچا دیا کہ آپ درود شریف کی کثرت کریں، درود شریف کی عادت بنائیں، اور جتنا زیادہ جو دنیا میں مجھ پر درود بھیجے گا، قیامت کے دن اتنا زیادہ میرے قریب ہو جائے گا۔ میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں، دنیا میں کوئی آدمی بڑا بن جائے تو ہر آدمی اس سے تعلقات جوڑنے کی کوشش میں لگ جاتا ہے، بتائیے نا، غریبوں سے کوئی تعلقات جوڑنے کی کوشش نہیں کرتا۔ آپ کا قریبی رشتہ دار اگر بے روزگار ہو، تنگ دست ہو، پریشان ہو، قرض میں ڈوبا ہو، تو کیا کوئی بتائیے اس کے رشتے نبھانے کی، رشتے بنانے کی، تعلقات بڑھانے کی کوشش کرتا ہے؟ نہیں۔ لیکن اگر کوئی غریب بندہ 20-25 سال زندگی بھر اسٹرگل کر کے کامیاب ہو گیا، سکسیسفل ہو گیا، اس نے کوئی کامیابی حاصل کر لی، اونچا مقام حاصل کر لیا، تو جن کے خونی خاندانی رشتے ناتے بھی نہیں ہیں اس کے ساتھ وہ بھی رشتہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ بھی کہیں گے یار بچپن سے ہم دونوں ساتھ میں پلے بڑے ہیں، وہ بھی کہیں گے وہ میرے ہی محلے کا ہے، وہ بھی کہیں گے دنیا والوں کو کہ اس کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ تو دنیا میں جب کوئی بڑا ہو جائے تو ہر کوئی اس سے تعلقات جوڑنے کی کوشش کرتا ہے، ہر کوئی اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ اے خوش عقیدہ سنی مسلمانوں، دل پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ، اس کائنات میں اللہ نے اپنے محبوب سے بڑا بھی کسی کو پیدا فرمایا ہے؟ اب قیامت میں اس سب سے بڑے کے پاس آپ کی رسائی ہو، میرے نبی فرماتے اللہ اس کو میرا قرب عطا کرے گا۔ تو جو قیامت کے دن میرے نبی کے قریب ہو جائے گا، میں کہتا ہوں سورج سوا نیزے پر نہیں زمین پر بھی چلا آئے، زمین تانبے کی نہیں کسی اور میٹل کی بھی بن جائے، تو اس امتی کا زمین یا سورج کیا بگاڑ سکتے ہیں جس کو قیامت میں میرے نبی کا قرب مل جائے۔ اور اسی کو سامنے رکھ کر استاد زمن مولانا حسن رضا فرماتے ہیں، ڈھونڈا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی، ڈھونڈا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی، وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو، وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو۔ تو میرے نبی کے دامن کے لیے کیا کرنا ہے؟ رات کو 12 بجے اٹھ کر کوئی وظیفہ نہیں کرنا، دوپہر کے 2 بجے پہاڑ کی چوٹی پر جا کر کوئی عمل نہیں کرنا، بلکہ چلتے پھرتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کی کثرت کرنا ہے۔ اور جتنا زیادہ درود پڑھیں گے اللہ رزق میں برکت عطا کرے گا، اللہ چہرے کو نور عطا فرمائے گا، اللہ مصیبتوں پریشانیوں کو دور فرما دے گا، اللہ تبارک و تعالی اولاد کو فرمانبردار بنا دے گا، اللہ لوگوں کے دل میں آپ کے لیے عزت پیدا فرمائے گا، اللہ آپ کو نیکیوں کی توفیق عطا کر دے گا۔ آپ جتنا میرے نبی پر درود بھیجیں گے اللہ قیامت میں اتنا زیادہ محبوب کا قرب عطا فرمائے گا۔ تو جتنے یہاں موجود ہیں میری گفتگو کو سن رہے ہیں وہ طے کر لیں کہ مجھے دن اور رات میں کم سے کم 50 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہی پڑھنا ہے کہ انشاءاللہ۔ جو 5 وقت نماز کے پابند ہیں ان کے لیے بہت آسان، فجر کی نماز سے فارغ ہوئے 10 بار پڑھ لو، ظہر کی نماز سے فارغ ہوئے 10 بار پڑھ لو، عصر مغرب عشاء سے فارغ ہوئے 10 بار پڑھ لو۔ اس طرح سے 5 وقت کی نماز مکمل ہوگی اور 50 مرتبہ درود شریف بھی پورا ہو جائے گا۔ یہ میں نے 50 کی فضیلت بتائی، لیکن ساتھ ہی میں نے یہ بھی بتایا جو جتنا پڑھے گا اس کا انعام اتنا بڑھے گا، اتنا بڑھے گا۔ اللہ سب سے پہلے مجھے، اس کے بعد آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، مجھے حکم ہوا ہے فکر آخرت کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے عرض کرنے کا۔ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے صحیح پیغام آپ تک پہنچانے اور اس پر سب سے پہلے خود مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھ لیں آپ،
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलिहि अल्फ अल्फ मर्रा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मीद है आपको ये बयान पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें ताकि उनके अमल में इजाफा हो सके और सवाबेदार हासिल कर सके। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आल के बटन पर क्लिक कर दे और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपकी वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।